From New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। साहिबों, मैंने एक दफ़ा पहले भी एक वीडियो बनाई थी और उसमें आपसे कहा था कि लोगों को चाहिए कि वो कहें कि ये आसिम मुनीर साहब इस्तीफ़ा दें ताकि कौम आगे बढ़े। इनकी अना और ज़िद ने पाकिस्तान को बिल्कुल रोका हुआ है और हर चीज़ जो है वो इनके दौर में गिरती चली जा रही है। कुछ ये मनहूस भी साबित हुए हैं पाकिस्तान के लिए। इनकी कोई चीज़ भी सही नहीं बैठती। ये पाकिस्तान के लिए बड़े बैड लक साबित हुए हैं। ये 2 साल में ये बाजवा और इन्होंने आसिम मुनीर ने जो कुछ किया है, इन्होंने वो कुछ कर दिया जो नुकसान 30 या 50 साल में नहीं पहुंचा, इन्होंने इन 2 साल में पहुंचा दिया। अब इनको चाहिए कि ये इस्तीफा दें। जो इनके नेक्स्ट हैं मिर्जा साहब या जो भी रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, उनको चाहिए वो इन्हें समझाएं प्यार मोहब्बत इज्जत से कि भाई तुम अना की वजह से अड़े हुए हो, उसकी वजह से पूरा पाकिस्तान स्टैंड स्टिल हो गया है और चीज़ें ख़राब से ख़राब तर होती चली जा रही हैं हर महाज पर। तो बराए मेहरबानी तुम इस्तीफ़ा दो, फिर एक ऐसे न्यूट्रल आदमी को आर्मी चीफ लगाया जाए जो रसानियत से लोखंदा पेशानी से लोगों की बात सुने समझे और इस मुल्क को आगे बढ़ाए। देखो लोग दूसरी कौमें कहाँ पहुंच गई और इन्होंने कहाँ फंसाया हुआ है। और जैसे मैंने कहा, इनकी लक इतनी खराब है कि इनकी हर चीज गलत साबित होती है, तो इनको अलग करना चाहिए। ये बहुत जरूरी बात है। ये जो नुकसान ये 2 साल में पहुंचा है ना, कि जीडीपी 6.2 से माइनस में आ गया, एक्सपोर्ट रुकी गई है, तकरीबन इतनी सी एक्सपोर्ट रह गई है। पिछली वीडियो में मैंने तफसील से बात की थी कि उसकी इम्पोर्टेंस क्या है। कोई भी कंट्री जो आगे बढ़ रहा है, जब तक कि वो एक्सपोर्ट में बेहतर ना हो, बड़ा ना हो, वो आगे नहीं बढ़ सकता। तो इनकी हर चीज जो है वो बैड लक लाई है, गुड लक कहीं से नहीं लाई। और जो इनके हमरा जो इन्होंने जिन लोगों का साथ लिया है वो भी बैड लक लोग हैं पाकिस्तान के लिए। अब पाकिस्तान ने बहुत वो कर दिया, जो नुकसान पहुंचा है ना इन 2 सालों में, और अब ये जो नया बजट लाए हैं इसके बाद जो नुकसान पहुंचेगा। देखिए, तूफान जब आता है उस वक्त उसका तखमीना लगाना मुश्किल होता है। तूफान जब गुजर जाता है उसके बाद पता चलता है कि क्या क्या नुकसानात हुए, फिर आप कैलकुलेट करते हैं। तो अभी तो आप तूफान की जद में हैं और कोशिश कीजिए कि इनसे जान छूट जाए, क्योंकि इनसे जान छुटाए बगैर पाकिस्तान, देखिए, ना इमरान खान बच करेगा मानेगा, ना ये मानेंगे। इमरान खान मानेगा इसलिए नहीं कि कौम नहीं मानती। अगर उसने जरा से भी इनकी कोई बात मानी, ये जो हुकूमत वाले हैं या ये जो जर्नली कुव्वत वाले हैं, तो अवाम उससे मुतनफ़िर हो जाएगी, उसके पीछे पड़ जाएगी। क्यों? क्योंकि अवाम को नुकसान पहुंचा है, अवाम हक पर है, सच पर है। उसका इलेक्शन आपने चुराया है, उसका वो चुराया और वो सब जानते हैं। तो इमरान को तो, और वो उसूल पर भी है, वो हक पर भी है, सच पे, तो उसको तो हम पुश नहीं कर सकते कि तुम थोड़ा सा झुक जाओ। इनको चाहिए कि ये हिकमत से काम लें और अपनी राह पकड़ें ताकि पाकिस्तान आगे बढ़े। अच्छा, बजट के बाद से ये बात बिल्कुल खुलकर सामने आ गई है कि जो ये दावा हर वक्त करते हैं ना, हम मईशत ठीक करेंगे, भाई वो इनका काम ही नहीं है और ये कर भी नहीं सकते। अब आप ये देख लीजिए कि इस बजट में क्या हुआ है जनाब। 118 अरब 118 खरब के नहीं, 100 नहीं, सिर्फ 18 खरब 18 खरब रुपए के बजट में जो है सालाना तालीम के लिए एक बच्चे पे पता है हुकूमत पाकिस्तान कितने पैसे खर्च करेगी? 136 रुपए सालाना खर्च करेगी, गोया कोई 50 सेंट्स के करीब। शेम शेम। साल में एक बच्चे की तालीम पे हुकूमत पाकिस्तान 53 सेंट्स कुछ ऐसे वो रखेगी उनको, उन पे खर्च करने के लिए। और एक आदमी की सेहत के लिए 92 रुपीज, यानी कोई 36 सेंट्स, मैं देख रहा था 40 सेंट्स होंगे साल में एक आदमी पे ये खर्च किया जाएगा।
اور فوج پہ 2122 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے دفاع کے لیے. اور بھائی دفاع کس کے خلاف؟ کس سے خطرہ ہے؟ کشمیر تو ٹھکانے لگا دیا آپ نے، اب کس سے خطرہ ہے؟ پاکستانی قوم کو تو اپنی فوج سے خطرہ رہا ہے، باہر والوں سے تو کوئی خطرہ نہیں. ان کی تو ہمت نہیں ہے کہ ہمارے سامنے آئے. عوام ایسی ہے کہ وہ کچا ہی کھا جائے سب کو. تو اتنی بڑی رقم عیاشیوں کی نظر ہوگی. اچھا اب آپ یہ دیکھیے کہ اس بجٹ میں اسمبلی کا جو ہے بجٹ بڑھا دیا گیا ہے. اسمبلی میں کیا ہوتا ہے؟ بہت سستے داموں کھانا ملتا ہے، ٹھنڈے مشروبات گرم موسم میں وہاں بیٹھ کے ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ یہ لوگ لیتے ہیں جو ارکان اسمبلی ہیں. وہاں کا بجٹ بڑھانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ تنظیم و آرائش کرے گا وزیر اعظم ہاؤس کی، اس کے لیے کروڑوں روپے مختص کر دیے گئے. 72 یا کتنے ارب روپے یہ ایک طرف رکھے گئے ہیں کہ ہر اسمبلی ممبر جو اپنے علاقے میں کام کرائے گا تو ان کو اربوں روپے دیے جائیں گے. اور وہ سب آپ کو پتا ہے کہ کیا کام کرائے گا، وہ سارے وہ پیسے کھائیں گے. یار اتنی دھوکہ دہی مت کرو. اچھا ایک آخری بات دیکھیے، اب عوام جو ہے اس کا دل پہلے کام چور تھی، عوام دل سے کام نہیں کرتے تھے. اب جب سے انہوں نے ٹیکس بڑھایا ہے تو یہ ان کو اور زیادہ ڈپریس کر دے گی، وہ اور زیادہ کام سے لیزی ہو جائیں گے، اور زیادہ دور ہو جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان سے لیا جانے والا ٹیکس جو ہے وہ ٹیکس لینے والے لوگ کھائیں گے یا انسٹیٹیوشن کھائیں گے، ادارے کھائیں گے، اور ان کی جیب سے چلا جائے گا، پیسہ کچھ نہیں ہوگا. ہونا کیا چاہیے تھا؟ دیکھیے سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ آپ کو بجٹ بیلنس کرنا ہے تو آپ وہ ڈرین آؤٹ جہاں سے سب سے زیادہ ہو رہا ہے پیسہ اس کو روکیں. مثلا یہ جو میں نے کل بھی آپ سے کہا تھا، یہ 90,000 گاڑیاں گھوم رہی ہیں، 550 ارب کا یہ جو ہے بجلی جلا رہے ہیں مفت، یہ سب کو جو ہے ان سب کو آپ روکتے، ان سب کو روکتے. آپ نے ان کو روک کر بجٹ بیلنس نہیں کیا، ان سے کہا آپ لوٹتے رہیں. غریبوں سے جا کے کہا کہ تم پہ ٹیکس لگے گا اور یہ ٹیکس جمع کر کے پھر یہ اس افسر شاہی کو لے جا کے دے دیں گے، لو جی اور مال آ گیا اس میں سے بھی کھاؤ. بہت خوب. یہ بجٹ کی فلسفی ہے ان کی. وہ ڈیمیج روکنے کے بجائے انہوں نے کہا افسر شاہی وہ کھا رہی ہے، حکمران طبقہ وہ کھا رہا ہے. اچھا ان کو نہیں روکا، مفت پٹرول مفت بجلی یہ سب نہیں روکی. عوام پہ ٹیکس جمع کر کے اب وہ جمع کیا جائے گا، وہ جو کھا رہے ہیں ان کو لے جا کے دے دیا جائے گا، لیجئے اب آپ مزید کھائیے، تھوڑا سا ادھر ادھر دکھانے کے لیے لگا بھی دیجیے گا. یار اتنی زیادہ زیادتی آپ کر رہے ہیں پاکستان کے ساتھ، پاکستانی غریب عوام کے ساتھ. کوئی آواز اٹھائے. میں دیکھ رہا ہوں کہ بجٹ کی اتنی بڑی یہ جو سزا بھگتنے جا رہی ہے قوم، اس پہ نہ کسی سیاسی جماعت کی طرف سے کوئی بڑا ریئیکشن دیکھنے میں آیا، نہ پی ٹی آئی کی طرف سے دیکھنے میں آیا، نہ کومنٹیٹر آپ کے دانشوران جو ہیں وہ اس پہ اتنا ڈسکس نہیں کر رہے جتنا ڈسکس کرنا چاہیے تھا. یہ میرا شکوہ ہے ان سے. اس کو جتنی جگہ دینی چاہیے تھی، کچھ دماغدار لوگوں نے اس پہ ڈسکشن کیا بھی ہے، چند ذہین لوگوں نے، لیکن جتنا ٹائم دینا چاہیے سب لوگوں کو مل کر اس موضوع پر، اس پہ ڈسکس نہیں کیا. اور غریب اس کی تو عقل ہی فیل ہو گئی ہے کہ بھئی یہ کیا چکر ہو گیا. مہنگائی بھی باہر مارے گی، ادھر سے یہ تنخواہ میں سے یہ لے جائیں گے تو وہ کہاں کا رہے گا. اگر میری بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے، یہ عوام سے ریلیٹڈ ہے، ان پاکستان کے حق میں ہے، تو برائے مہربانی اس کو شیئر ضرور کیجئے، کیونکہ مجھے بڑی ایک فائر وال کا جو ہے سامنا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آواز جو ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پہنچے. شیئر کیجئے، ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا، میرے لیے ان کی بڑی اہمیت ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.